अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हम मुताल्ला कर रहे हैं अपने 5वें सबक का, सूरह बकरा। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। इससे पहले हम पिछले को मुख्तसरन दोहरा लेते हैं कि जो पिछली आयत थी उसमें क्या था? गैब पर ईमान लाना, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूनस सलाता, और नमाज कायम करना, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और अल्लाह के लिए खर्च करना। उस खर्च करने की कई तफसील आई अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें ज़कात, फितरा, सदका सब शामिल है। आज की आयत में क्या है? वल्लज़ीना, ये हम याद रखें ताकि हमें फ़ायदा हो, कभी तिलावत भी करें तो हमें पता हो। अल्हम्दुलिल्लाह एक आयत पढ़ते हैं, उसमें चंद अल्फाज ही होते हैं, तो उनकी अगर हम माना याद कर लें तो हमें बहुत मज़ा आएगा तिलावत करने में। वल्लज़ीना, और जो लोग, युमिनूना, ईमान रखते हैं, बिमा, उस पर जो, उन्जिला, नाजिल किया गया, इलैका, आपकी तरफ, वमा, और जो, उन्जिला, नाजिल किया गया, मिन कबलिका, आपसे पहले, वबिल आखिरती, और आखिरत पर, हुम यूकिनून, वो यकीन रखते हैं। इसका मफहूम जो समझ में आ रहा है, इसमें भी ईमान के बारे में गुफ्तगू की गई है। और जो ईमान लाते हैं उस पर जो आप पर नाजिल किया गया, और उस पर जो कुछ आपसे पहले उतारा गया, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। ईमान के मरकजी अरकान का जिक्र करने के बाद लफ्ज मा इस्तेमाल फरमाकर ईमान की उन तमाम मुबादियात और शुरुआत का अहाता किया गया है जो ईमान की तकमील के लिए जरूरी है। उनके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं है। उसकी तफसीलात के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुलाहिजा फरमाए, जिसमें आपने यही लफ्ज मा इस्तेमाल फरमाकर इस बात का वाज़ेह इशारा दिया है कि ईमान की तकमील इस जामे तसव्वुर के बगैर मुमकिन नहीं। तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपनी ख्वाहिशात को मेरे लाए हुए दीन के ताबे ना कर दे। इस्लाम की वसअत तालीम का अंदाजा लगाएं। इस्लाम की वसअत तालीम का अंदाजा लगाएं कि वो सिर्फ कुरान मजीद पर ही नहीं बल्कि पिछली तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाना जरूरी समझता है। कुरान से पहले जो किताबें नाजिल हुई, हालांकि वो सब दीन खत्म हो गए, वो किताबें भी खत्म हो गई। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन के बाद पिछले अदियान सब खत्म, पिछली किताबें सब खत्म। तो जैसे इसमें लिखा है, हालांकि नुज़ूल कुरान के बाद वो मनसूख हो चुकी हैं, उसके बावजूद कुरान मजीद उनकी हकीकी तालीमात और पहले अंबिया की तायीद करता है। उसके साथ ही तमाम अंबिया की शान और मकाम के एतराफ और एहतराम का हुक्म देता है, क्योंकि पहले अंबिया अल्लाह ताला के फर्सतादा थे। उन पर नाजिल होने वाली किताबें मिन जानिबिल्लाह थीं और दीन के बुनियादी अरकान हमेशा से एक ही रहे हैं। लेकिन हिदायत के लिए अब कुरान और उस पर कमा हक़ अमल करने के लिए जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी वाजिबुल इत्तबा करार पाई है। ईमान की तफसीलात बयान करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अमीन के सवाल के जवाब में फरमाया, तो अल्लाह, उसके फरिश्तों, उसकी किताबों, उसके रसूलों, कयामत के दिन, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाए। ये ईमान है। ईमान के लिए 7 लाइन की ईमान शर्त है। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर व क़द्रि व खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। दूसरे मकाम पर रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान के 70 से कुछ ऊपर अज्जा हैं। कितने? 70 से ज्यादा अज्जा हैं। उनमें अफजल तरीन ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार है, और सबसे अदना तकलीफ वो चीज को रास्ते से हटाना है, और हया भी ईमान में शामिल है। सबसे अदना ईमान क्या है? कोई तकलीफ दे चीज को राह से हटा देना। और आला तरीन ईमान क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह को सब कुछ समझना, करता धरता,
اللہ کے علاوہ جتنا کچھ ہے ان سب کو اللہ کی مرضی کے بغیر محتاج سمجھنا. کوئی کچھ نہیں کر سکتا، چاہے وہ جبرائیل ہو، چاہے چونٹی ہو، چاہے وہ ذرہ ہو، چاہے پہاڑ ہو، چاہے وہ زمین ہو، چاہے آسمان ہو، سب کرنے میں اللہ کے محتاج ہے. یہ ہے لا الہ الا اللہ، ایک اللہ ہے جو سب کے بغیر سب کچھ کر سکتے ہیں. اللہ کا چاہنا ہو جانا ہے، ہمارا چاہنا صرف چاہنا ہے. ایمان کا معنی ہے دل سے تصدیق کرنا، زبان سے اس کا اظہار کرنے کے لیے ساتھ اس پر عمل پیرا ہونا. کسی سچائی کو دل کی اتھاہ گہرائیوں کے ساتھ اس طرح تسلیم کرنا کہ اس میں شک اور تردد کی گنجائش باقی نہ رہے. یہ ایمان کا درجہ ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو اس طرح مانتے اور عمل پیرا ہوتے ہیں وہی ایماندار ہیں. ایمان کی نشانی کیا بتائی؟ اللہ کے احکامات کو پورے طریقے سے پورے کرنے والے، یہ ایمان کی علامت ہے. اور ایمان کے ضعف، احکامات سے دوری، یہ اس کی نشانی ہے. جب تک آدمی آخرت پر سچا ایمان نہ لائے اس وقت تک اس کی زندگی پر قرآن و سنت کے پورے اثرات مرتب نہیں ہو سکتے. قرآن مجید نے اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد سب سے زیادہ عقیدہ آخرت پر زور دیا ہے، کیونکہ اس کے بغیر نیکوکاروں کو پورا اجر اور نافرمانوں کو ٹھیک ٹھیک سزا نہیں مل سکتی. آخرت کی جواب دہی کا تصور ہی انسان کو درست رکھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم کام جو انبیاء علیہ السلام لایا کرتے تھے، لوگوں کو ایمان پر لانا، ایمان سکھلانا. دنیا عارضی ہے، آخرت ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے. مال سے زندگی نہیں بنتی، اعمال سے بنتی ہے. اس کی محنت کے لیے جو انبیاء آیا کرتے تھے، اب آپ علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اب اس امت کے ذمے ہے اس ایمان کی پوری دنیا کے انسانوں پر محنت کرنا. الحمدللہ تبلیغ و دعوت کے نام سے جو محنت ہو رہی ہے اس کی بنیاد ایمان ہے کہ سب کچھ کرنے والے اللہ ہیں. اس کو اتنا بولا جائے، اتنا سنا جائے کہ اللہ کی ذات عالی سے ہونا ہمارے دلوں میں پیوست ہو جائے. اور وہ ایمان کا ہونے کا یقین ہمیں اطاعت پر لے کر آئے گا، ہمیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پر لے کر آئے گا. ورنہ صرف علمی باتیں رہیں گی. عمل پہ لانے کا جو ذریعہ ہے وہ ایمان ہے. ایمان کا صحیح ہونا ہے، یقین کا محکم ہونا ہے. آخرت پر محکم ہونا چاہیے، آخرت پر یقین محکم ہونا چاہیے. آخرت برحق ہے اور اس کے برپا ہونے میں کوئی شک نہیں. ایمانداروں کی نشانی یہ ہے کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی آیات اور آخرت کے جھٹلانے والوں کے اعمال ضائع ہو جائیں گے. آخرت کے منکروں کی خواہشات کے پیچھے نہیں لگنا چاہیے. اصل زندگی آخرت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کی زندگی کے لیے مجھے اور آپ کو پیدا کیا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد کی زندگی ایسی ہے کہ زمین آسمان کو رائی کے دانوں سے بھر دیا جائے اور ایک پرندہ ایک دانہ اٹھائے وہاں سے لے جائے، اور پھر دوسرا پرندہ 1000 سال بعد آئے پھر وہ دانہ اٹھائے. زمین و آسمان کا رائی کے دانوں سے بھرا ہونا کا ایسے 1000 سال بعد ایک ایک دانہ اٹھے تو وہ ختم ہو جائیں گے، لیکن آخرت کی زندگی ختم نہیں ہوگی. انسان کو اللہ نے بنایا، انسانوں جن کو ہمیشہ کے لیے. اب وہ اپنا اعلیٰ ٹھکانہ ڈھونڈ لے اللہ کے احکامات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کے ذریعے، جو جنت ہے، اللہ کی رضا ہے. جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ. جنت بھی ہے، دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ.